अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन एंड वेलकम टू द शो है कोई जवाब, और मैं हूं आपके साथ नादिया मिर्ज़ा। नाज़रीन, हम आज बात ये करना चाह रहे हैं कि पाकिस्तान को बने हुए 64 साल गुजर चुके हैं। इन 64 सालों में हमने देखा है कि 33 बरस तो आमरीत रही है हमारे मुल्क में, उसकी हुकूमत रही है, और बाकी के जो 31 बरस है उसमें जमहूरी हुकूमतें रही हैं। लेकिन ये हमारी बदकिस्मती है कि जमहूरी हुकूमतों के जो समरात होते हैं, जो आवाम तक पहुँचना चाहिए, वो इस तमाम जमहूरी दौर में नहीं पहुँच सके। जब जमहूरी हुकूमतें होती हैं तो फिर उनका काम ये होता है कि वो आवाम के हुकूक़ को अदा करें, आवाम के हुकूक़ की ज़िम्मेदारी उनका फ़र्ज़ होती है। लेकिन और अगर वो अपनी ज़िम्मेदारी, जो हुकूमतें होती हैं, जमहूरी हुकूमतें होती हैं, अगर वो कहीं अपनी ज़िम्मेदारी नहीं निभा पाएँ तो फिर अपोजिशन पार्टीज़ का ये रोल होता है कि वहाँ पर उनको मजबूर करे किसी न किसी तरीके से, किसी न किसी जगह पे जाके, किसी न किसी प्लेटफॉर्म पर, वो डेफिनेटली पार्लियामेंट का प्लेटफॉर्म होता है कि हुकूमत को मजबूर करे कि जी आवाम के हुकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ करे। लेकिन आज भी जमहूरी हुकूमत का हमें देख रहे हैं, और शायद ये भी हमारी बदकिस्मती है, हमारी आवाम की बदकिस्मती है कि आज बजाय इसके कि आवाम उन जमहूरी हुकूमतों को जिनको वोट देके उस पार्लियामेंट में बिठाया गया है उनकी तरफ अपने मसाइल के लिए देखिए, आज उसकी तमाम की तमाम नज़रें सुप्रीम कोर्ट पे लगी हुई हैं। सुप्रीम कोर्ट सुमो टू एक्शंस लेती है, हुकूमत को धक्का देती है, उसके बाद ये हुकूमती गाड़ी चलती है। सवाल जो हमारा आज का मुख्तसर सा है प्रोग्राम है कोई जवाब में, वो ये है कि हुकूमत कौन चला रहा है? हुकूमत सुप्रीम कोर्ट चला रही है, या पार्लियामेंट चला रही है, या वो सियासी शख्सियात चला रही हैं? जो हमारे साथ पैनल पे गेस्ट हैं उनका मैं यहाँ पे आपसे तारुफ करा दूँ। पहले तस्नीम अहमद कुरैशी साहब पीपल्स पार्टी के MNA हैं, और उसके साथ साथ साबिक़ स्टेट मिनिस्टर फॉर इंटीरियर भी हैं। अस्सलाम वालेकुम तस्नीम कुरैशी साहब। बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने का। मुशाहिदुल्लाह खान हसन निसार साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर एनालिस्ट हैं, और वो भी हमें ज्वाइन कर रहे हैं। और उसके साथ साथ मुशाहिदुल्लाह खान साहब PMLN के सेनेटर हैं, इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी भी हैं मुस्लिम लीग नून के, वो भी हमें कुछ ही देर में ज्वाइन करेंगे। नाज़रीन, हम अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे, सवाल करेंगे, लेकिन शुरू में मैं आप लोगों को ये ज़रूर यहाँ पे बताते चलूँ कि कल कौमी असम्बली में जो मिनिस्टर हैं पानी और बिजली के, नवीद कमर साहब, उन्होंने एक ऐलान किया जो आज के अखबारों में भी आया कि आज से मुल्क भर में लोड शेडिंग नहीं होगी। ये ऐलान वाज़ेह रहे कि मुल्क भर के लिए था, और उसके कुछ ही देर बाद एक KAC का एक स्टेटमेंट हमारे सामने आया जिसमें ये कहा गया कि कराची में ऐसा नहीं होगा, क्योंकि कराची में KAC के ज़ेर इंतज़ाम है ये तमाम चीज़ें, और KAC लोड शेडिंग को बरकरार रखेगी। हम कराची की सूरत हाल कि ऐसा क्यों हो रहा है ये हम बात करेंगे। हमें नुमाइंदा ज्वाइन करें खुर्शीद आलम, उनसे हम बात करेंगे। लेकिन आप लोगों से जो हमें देख रहे हैं, हमारे नाज़रीन, उनसे ये गुजारिश है कि हमारा जो नंबर है टेलीविज़न स्क्रीन पे भी ये डिस्प्ले हो रहा है, मैं भी इसको दोहराती हूँ, 021322708661 से लेकर 66 तक लाइन है। मुल्क के जिस भी हिस्से में हमारा ये प्रोग्राम इस वक्त देखा जा रहा है, उनसे गुजारिश ये है कि आप इस नंबर पे कॉल करें और हमें ये बताएं अपना नाम और अपने इलाके का नाम कि कहाँ पर आज बिजली गई है, यानी कहाँ पर आज भी बिजली की लोड शेडिंग हुई है, यानी आपके इलाके में अगर लाइट गई है तो प्लीज़ अपनी कंप्लेन रजिस्टर कराएं। प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में हम उनके नाम और उनके इलाके शामिल करेंगे। फ़िलहाल बात कर लेते हैं ज़रा खुर्शीद आलम से, हमारे नुमाइंदे। खुर्शीद, मुझे पहले ये बता दीजिएगा कि ये क्या कराची क्या इस मुल्क का हिस्सा नहीं है कि KAC ने कह दिया कि जी हम जो वफाकी वज़ीर हैं उनका हुक्म नहीं मानेंगे? जी, बेहतर सवाल तो ये किया जाना चाहिए था मोहतरम नवीद कमर साहब से कि न जाने किस पिंक में उन्होंने एक ऐलान कर दिया। और हमने देखा है गुज़िश्ता 4 बरसों में कि हमारे जितने भी जो जिम्मेदार हैं, वज़रा हैं, वो बयानात इंतहाई गैर जिम्मेदारी के साथ देते हैं, और उसके बाद उसकी पूरी शर्मिंदगी हुकूमत और खासतौर पर वज़ीर आज़म को बर्दाश्त करनी पड़ती है। आपको याद होगा कि राजा परवेज अशरफ साहब ने भी बड़ा दावा किया था कि दिसंबर 2009 में लोड शेडिंग खत्म हो जाएगी। उनकी वजारत खत्म हो गई, और वज़ीर आज़म को और हुकूमत को, पीपल्स पार्टी को कितनी शर्मिंदगी का सामना करना पड़ा। कल उन्होंने ऐलान कर दिया। हाँ, मुझे खुर्शीद बताएं KAC का मौक़िफ़ क्या है हुक्म ना मानने के हवाले से? देखिए, बेहतर सवाल ये देखिए, बुनियादी मसला ये है कि KAC हो या कोई भी निजी या सरकारी इदारा, हुकूमत के मातहत और उसकी किसी कायदे या कानून के मातहत होता है। रूल्स जो हैं बनाए जाते हैं अवाम के फायदे के लिए। हमने कराची में देखा है कि रूल्स हुक्मरानों के फायदे के लिए बनाए जाते हैं। कराची में बदतरीन लोड शेडिंग है। आज हमने पूरे कराची का विजिट किया है। परेशान सूरत हाल ये थी नाजाबाद के इलाके में कि स्ट्रीट लाइट्स रोशन थी। अब मैं नहीं कह सकता वहां क्या सूरत हाल है, लेकिन पुराना गोली मार,
बफर जोन, नॉर्थ नाजाबाद, गुलशन इकबाल का बड़ा हिस्सा, ये सारे वो एरियाज थे जहाँ पे लोगों ने हमसे कहा कि ऐलान ये हुआ था और आज तो अचानक ही लोड शेडिंग हो रही है। और ठीक है, बहुत शुक्रिया खुर्शीद आलम आपका, बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, हम शायद ये समझने पे क्या मजबूर हो जाएं कि कराची इस मुल्क का हिस्सा या फिर हम ये समझें कि अब कराची पे हुकूमती ऐलानात लागू नहीं होंगे। प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में हम ज़रूर आपकी कॉल्स बताएंगे, प्लीज़ हमें ज़रूर कॉल कीजिएगा। पाकिस्तान के किसी भी शहर, किसी भी इलाके में आप रहते हो, अगर ये प्रोग्राम देख रहे हैं तो हमें ज़रूर इन्फॉर्म करें। हमारे इस नंबर पर जो टेलीविजन स्क्रीन पर डिस्प्ले हो रहा है 0213227086166 तक लाइन्स है। अगर आपके इलाके में लाइट गई है तो प्लीज़ ज़रूर इन्फॉर्म कीजिएगा। अब हम बात करेंगे आज के अपने पैनल गेस्ट से। सबसे पहले तस्लीम अहमद कुरैशी साहब की जानिब चलती हूँ। तस्लीम साहब, मुझे फरमाइएगा पहले तो ये कि आज क्या वजह है कि बजाय इसके कि जो अहकामात हमें हुकूमती साइड से मिले या जो हमारा तहफ़्फ़ुज़ है अवाम का वो हुकूमत करे, हमारे हर तहफ़्फ़ुज़ का जो हमारे हर हक़ का जो तहफ़्फ़ुज़ है वो आज सुप्रीम कोर्ट कर रही है, हर बात में सुमोटो एक्शन ले रही है और हुकूमत की गाड़ी को मुस्तकिल धक्का लगा रही है फ्रॉम द डे फर्स्ट। देखिए, सबसे पहले तो मैं जो आपने आज टॉपिक रखा है, मैं समझता हूँ बहुत अच्छा ये एक टॉपिक है इस हवाला से कि जो गवर्नमेंट है उसने क्या डिलीवर किया, माजी में जो कुछ होता रहा वो भी आपने डिस्कस किया है। 33 साल में यहाँ पर इस मुल्क के अंदर आमरीत रही है और कभी भी किसी जमहूरी गवर्नमेंट को पूरा टाइम उन्होंने नहीं पूरा करने दिया गया और जो असल हुक्मरान होते थे वो और कुछ और छुपे हुए हैंड होते थे। और आज भी ये सिलसिला कॉन्टीन्यूसली 4 साल से एक जारी है कि जो मुदाखलत है एग्जेक्टिव के आर्डर्स के अंदर, जब वो आप उसकी तजलील करेंगे और उनके आर्डर्स को इम्प्लीमेंट ना होने देंगे और जो भी शख्स है चाहे वो राइटली हो या रॉन्ग हो वो कोर्ट में जाएगा, तो उस वक्त वो मैं समझता हूँ जो कोर्ट के आर्डर होते हैं उसको इम्प्लीमेंट करना ज़रूरी होता है। आज मैं समझता हूँ जो एक नारा हमने लगाया था कि हम आते ही इन मसाइल को ज़रूर काबू करेंगे, लेकिन हम उससे गाफिल नहीं हैं। हमें भी मालूम है कि हमने जो एनर्जी क्राइसिस है जो हमें विरसे में मिला है वो हमने कोशिश की है कि नेक्स्ट जो हमारा टेन्योर हो उसके अंदर इसको हम मिनिमाइज़ कर सकें। कल जो नवीद कमर साहब ने इस हवाला से लोड शेडिंग के हवाला से ऐलान किया है वो उसमें असल में वो बात मैं समझता हूँ जहाँ तक मेरे इल्म में है कि वो फोर्स लोड शेडिंग है उसको ख़त्म किया गया है। जो फोर्स लोड शेडिंग नहीं, उन्होंने कहा कि लाइन लॉसेस में वाज़े कमी आ गई है, इसलिए अब आज से मुल्क भर में लोड शेडिंग नहीं होगी। दिस इज द एग्जैक्ट सेंटेंस। देखें, इस हवाला से जो एक कोशिश की गई है, जो इनकी मिनिस्ट्री है बिजली की, उस हवाला से उन्होंने कोशिश की है कि ये लॉसेस को काबू किया जाए। देखें, मिनिस्टर ऑर्डर करता है तो नीचे जो लोग होते हैं, जो उनका स्टाफ होता है, जो वहाँ पर फील्ड में लोग होते हैं, असल में काम उन्होंने करना होता है उस पॉलिसी को लेकर। और आज मैं समझता हूँ इस मुल्क तस्नीम कुरैशी साहब, माजरत के साथ फिर आवाम को ये लारे लपे ये ख्वाब दिखाने से पहले अपने मातहत लोगों से पूछे कि जी आप, हमारी पोजीशन है, हमारी इतनी कैपेसिटी है कि मैं ये ऐलान कर दूं कि आज से मुल्क में लोड शेडिंग नहीं होगी। देखें, वो मिनिस्टर ने अगर ये ऐलान भी किया है तो वो उसने बगैर पूछे किसी को भी नहीं किया होगा। और आज जो आप बता रहे हैं कुछ इलाकों में आज भी लोड शेडिंग हुई है, पंजाब के अंदर भी हुई है। कराची के जो KSC क्या उन्होंने कल ही कह दिया था कि वहाँ पर अभी लोड शेडिंग कुछ दिन रहेगी, उसके बाद वो भी इंशाल्लाह हम चले ठीक है। आज का हमारा जो प्रोग्राम का टॉपिक था ना तस्नीम कुरैशी साहब, वो तो बेसिकली हम ये बात कर रहे हैं, वो तो मैं कुछ लाइव कॉल्स भी लूँगी और जो हमें व्यूअर्स देख रहे हैं वो बताएंगे कि कहाँ उनके इलाके में लोड शेडिंग आज हुई है, इलेक्ट्रिसिटी की या नहीं हुई है, पावर लोड शेडिंग। हम बात ये कर रहे हैं कि हुकूमत की गाड़ी को बार बार सुप्रीम कोर्ट को धक्का क्यों लगाना पड़ता है। जो चीज़ें हुकूमत ने करनी है, जो हुकूमत के काम है, वो हुकूमत खुद क्यों नहीं कर पाती और क्यों इंतज़ार करती है। 20वीं आईनी तरमीम का मामला भी हमारे सामने 28 अरकान इसमें मुअत्तल हो गए। मुशाहिदुल्लाह साहब से ज़रा मैं सवाल करती हूँ। मुशाहिदुल्लाह साहब, क्या आप इस बात से अग्री करते हैं कि जो हुकूमती काम है, जो हुकूमत को जिन हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ करना है अवाम के, वो हुकूमत उसमें फ़ेल हुई है, इसी वजह से बार बार सुप्रीम कोर्ट को मुदाखलत करनी पड़ती है और जब सुप्रीम कोर्ट मुदाखलत करती है थ्रू सुमोटो एक्शंस तो फिर ये कहा जाता है कि तमाम इदारे अपने हुदूद में रहें और तभी टकराव नहीं होगा। मुशाहिदुल्लाह खान साहब जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यही डिलेमा है जी इस हुकूमत का कि ये जो इनकी जिम्मेदारियां हैं जो आवाम ने 2008 में इन्हें दी थी वो तो इन्होंने अदा नहीं की, बल्कि बार बार यही कहते रहे जैसे आप फरमा रही हैं कि जनाब थोड़ा सा टेक्निकल इशू आ रहा है। मुशाहिदुल्लाह साहब, मैं वापस आती हूँ आपकी जानिब। टेक्निकल इशू है, ज़रा सा निसार साहब
تھوڑی دیر میں ہمیں جوائن کریں گے تو ہم ان سے بات کریں گے. ہم اس وقت تک اس لسٹ کی طرف چلتے ہیں جو سو موٹو ایکشنز لیے گئے ہیں اس 4 سالوں میں سپریم کورٹ کی جانب سے, اور وہ ہم آپ کو چیدہ جو کیسز ہیں وہ ہم آپ کو دکھاتے ہیں اسکرین پر, اور پھر ہم سوال کریں گے تسنیم قریشی صاحب سے کہ کیا وجوہات ہیں کہ یہ جو اسکینڈلز ہمارے سامنے آئے ہیں ان کا تحفظ یا ان کی جو بھی انویسٹیگیشن ہے یہ حکومت نہیں کر سکتی تھی. جب اتنے بڑے بڑے اسکینڈلز ہوئے اس کے بعد سو موٹو ایکشن لیا گیا. NICL اسکینڈل, حج اسکینڈل, یہ بھی کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے, کس طرح سے اس کو بلینکٹ کرنے کی کوشش کی جاتی رہی. سانحہ سیالکوٹ, یقیناً آپ کو یاد ہوگا کہ جس طرح سے 2 بچوں کو پر تشدد کیا گیا تھا, اور کراچی کے حالات, کراچی کی ٹارگٹ کلنگ 4 سال تک جاری رہی. جب پچھلے سال عروج پہ گئی, ایک دن میں 30 40 لاشیں, اس وقت سپریم کورٹ نے اس کا ایشو لیا, نوٹس لیا, اور اب بہت حالات قطرے بہتر ہیں. کیا یہ کام حکومت نہیں کر سکتی تھی, اس پہ بھی ہم بات کریں گے. پنجاب بینک اسکینڈل ہے, فیڈرل گورنمنٹ ہاؤسنگ فاؤنڈیشن لینڈ اسکینڈل ہے, مسنگ پرسنز کا کیس, لاپتہ افراد کا کیس, کب سے یہ کیس چلا رہا ہے, لوگ سڑکوں پہ آ کے تھک چکے ہیں, ہم نے کتنے اس پہ پروگرامز کیے ہیں, حکومت کے کانوں پہ جو نہیں رہیں گی. بقول رحمان ملک صاحب کے کہ جی ہمیں اس کا کچھ پتہ ہی نہیں چل رہا ہے, ایجنسیز کے پاس ہے, پتہ نہیں کس کے پاس ہے. اینی ویز مزید بڑھتے ہیں. پنجاب لینڈ الائنمنٹ اسٹیل مل اسکینڈل, پاکستان کرکٹ بورڈ, چک شہزاد بجلی چوری کیس, یہ مشرف صاحب کا واقعہ ہوا تھا, اس میں بھی کسی کو حکومت کو پتہ ہی نہیں چلا, جبکہ مشرف صاحب وطن واپس آئیں گے تو ان کو یقیناً گرفتار کر لیا جائے گا. لیکن اگر یہ چیز بھی یہاں پہ کرپشن ہو رہی تھی تو کسی کو نہیں پتہ چلا. بختیار ڈومکی کی فیملی کا جو قتل کیس ہے وہ کراچی میں ہوا, اس کا نوٹس بھی لیا گیا. مزے کی بات یہ, دلچسپ بات ہے, صدر کی جانب سے, رحمان ملک صاحب کی جانب سے, قائم علی شاہ کو, لیکن جب تک کوئی رپورٹ سامنے نہیں آئی, IG سندھ کو کہا گیا, بالآخر سپریم کورٹ نے اس پہ نوٹس لیا سو موٹو. اس کے بعد IG پنجاب سندھ کو سپریم کورٹ کال بھی کیا گیا. جو ادویات کا PIC کا اسکینڈل سامنے آیا, جعلی ادویات نہیں تھی, وہ بیسیکلی ریئیکشن سامنے آیا. جوڈیشل کمیشن جی ہم بنوا دیں, بالآخر سپریم کورٹ نے سو موٹو لیا. اب پتہ چلے گا اس کی کیا رپورٹ آتی ہے. پھر حال ہی میں جس کا ہم ذکر کر رہے ہیں, کل کی بات, نامکمل الیکشن کمیشن کیس 2010 اپریل میں کہہ دیا گیا تھا کہ جی اس کو قانونی تحفظ کر لیں, لیکن وہ بھی نہیں ہوا. رینٹل پاور پلانٹ جو پروجیکٹ تھا اس کا بھی سب کو سامنے ہے, کس طرح سے اس میں اربوں روپے کی کرپشن ہوئی, کس طرح سے کچھ پیسے بھی واپس آئے. یہ جو اسکینڈل ہے, جو کرپشن ہے, یہ بھی یقیناً حکومت کے کھاتے میں جاتا ہے. اور NRO کیس میں تو ہم سب بھگتی رہے ہیں. ابھی 13 تاریخ کو وزیر اعظم خود ایک دفعہ پھر پیش ہوں گے, ان کو بلایا گیا ہے کہ جی آپ نے NRO کیس پہ کچھ بھی نہیں کیا. حسن نثار صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, سینئر اینالسٹ ہیں. السلام علیکم حسن نثار صاحب. جی وعلیکم السلام. حسن نثار صاحب, ڈیفینیٹلی جو آج کا ہمارا ٹاپک ہے وہ آپ کی نالج میں ہے, لیکن پھر تھوڑا مختصر سا دہرائے دیتی ہوں. کیا ضروری ہے کہ حکومت جو ہے وہ تحفظ, جو حکومت کی کارکردگی ہے وہ اس قابل نہیں رہی ہے, اس کو دھکا چاہیے حکومت کی گاڑی کو سپریم کورٹ کا, اس کی وجہ کیا ہے؟ کیا ہماری سیاسی جو قیادت ہے اس میں اہلیت کی کمی ہے, یا کوئی دلچسپی نہیں ہے, یا کوئی اور وجوہات ہے؟ نہیں دیکھیے, یہ مدتوں سے ہمارا پالا ایسے لوگوں سے پڑ رہا ہے جن کی اہلیت بھی مناسب نہیں ہے اور جن کی نیت بھی جو ہے وہ کافی پرفتور ہے. اگر ول ہی موجود نہ ہو تو کم صلاحیت کا, کم استعداد کا, ایک بلو ایوریج جو گروپ آف پیپل ہے, ان کی غیر سنجیدگی کا اندازہ آپ اس بات سے لگائیں کہ ملک کی سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی, ان کے پاس کوئی فائننس کا بندہ نہیں ہے. یعنی پاکستان جیسا ملک جس کا اقتصادی طور پہ انجر پنجر ڈھیلا ہے, اور یہ الیکشن بھی انہوں نے لڑے, شہادتیں بھی انہوں نے منائیں, حکومتیں بھی بنائیں, 4 سال بھی یہ گزار بیٹھے ہیں, ان کو آج تک فائننس منسٹر نصیب نہیں ہوا. پہلے گڈار صاحب سے کام چلائے, پھر کسی اور کو پکڑ لائے, پھر ترین صاحب آ گئے. مطلب اس سے اندازہ لگائیں آپ کہ یہ ہاؤ نان سیریس دے آر. سو یہ تو جس کام کے لیے آئے ہیں وہی کام کر رہے ہیں, اور وہ آپ بھی جانتی ہیں کیا کر رہے ہیں. ابھی کچھ دیر پہلے ہی میں آئی واز ٹاکنگ ٹو another چینل, وہ کرپشن کی بات ہو رہی تھی, وہ ایسے فیکٹس انہوں نے بیان کیے کہ میں تو ہل کے رہ گیا ہوں. ایسی ترامیم کی ہیں انہوں نے کہ جس کے نتیجے میں پریزیڈنٹ اور پرائم منسٹر اگر کو ڈیل کرے گا تو اس کو بڈنگ کی ضرورت نہیں ہے, وہ آن ہز اون وہ کوئی بھی ڈیل کر سکتا ہے. اور بے شمار ڈیلز انہوں نے مینشن کی ہیں, میرا دماغ گھوم گیا ہے میرا. اچھا, مشاہد اللہ صاحب جس کام کے لیے یہ آئے ہیں, ہاں
ٹھیک ہے، میں واپس آتی ہوں حسن نثار صاحب آپ کی جانب. مشاہد اللہ صاحب سے بھی کچھ دیر میں ہم بات کریں گے. تسنیم قریشی صاحب کو رپلائی کریں گے آپ اس بات کا، کیونکہ جب یہ بات ہوتی ہے کہ حکومت کی کارکردگی تو آپ کی نیتوں پہ بھی شک کیا جاتا ہے، آپ کی اہلیت پہ بھی شک کیا جاتا ہے. کتنے عرصے بعد آپ کو یہ موقع نصیب ہوا پاکستان کی عوام پہ آپ لوگ آئیں، دوبارہ حکومت کریں، جمہوریت کو دوبارہ سے زندہ کریں، اور آپ لوگوں نے جمہوریت کا یہ چہرہ دکھایا عوام کو. دیکھیں، جو آپ جمہوریت کہہ رہی ہیں، یا یہ اس ملک کے اندر جمہوریت کا ہمیشہ قتل کیا گیا ہے. کبھی فوجی آمروں نے کیا ہے، کبھی لکھاریوں نے کیا ہے، اور آج بھی میں سمجھتا ہوں جو جمہوریت ہے مکمل نہیں. ہمیں بھی پتہ ہے ابھی ٹرانزٹ پیریڈ میں آپ جا رہے ہیں. آج جمہوریت کو کون قتل کر رہا ہے؟ دیکھیں میری میں جو گزارش کرنے والا ہوں کہ اس جمہوریت کو ہم اس طرح لے کے جا رہے ہیں کہ جو آنے والی جمہوریت ہے، جو کل کی جمہوریت ہے، وہ اس دن سے مضبوط ہوگی. آج جمہوریت ہی ہے کہ اس ملک کے اندر جو ججز تھے، اریسٹ تھے، ان کو رہا کیا گیا پہلے ہی آرڈر کے اوپر، وزیر اعظم کے حکم کے مطابق. اور آج یہی جمہوریت ہے جو حکم نامہ سپریم کورٹ سے ملتا ہے اس کو سر نگو ہو کر اس کو تسلیم کیا جا رہا ہے. اور یہاں پر آج ہی یہ جمہوریت ہے، اس کے اوپر کسی بھی وقت بھی سپریم کورٹ کے اوپر کوئی اٹیک نہیں کیا گیا، فزیکلی اٹیک نہیں کیا گیا. تو اس بات میں سمجھتا ہوں آج ہمیں ٹھیک ہے تنقید ہم سن رہے ہیں، ہم چیزیں برداشت بھی کر رہے ہیں، اور یہ نہیں ہم کسی کا گریبان پکڑ رہے ہیں، باتوں میں ڈائیلاگ سے ہم مسائل کو حل کرنے جا رہے ہیں. آج 20ویں ترمیم کا جو ایشو ہے اس کو بھی ہم ڈائیلاگ کے ساتھ اپوزیشن کے ساتھ بیٹھ کے کر رہے ہیں. تسنیم قریشی صاحب آپ کی بات بالکل بچا، لیکن آپ لوگ سپریم کورٹ کے نوٹسز کا انتظار کیوں کرتے ہیں؟ 20ویں آئینی ترمیم میں بھی یہ ہوا، کب سے کہہ دیا گیا تھا کہ جی قانونی تحفظ فراہم کر دیں، آپ لوگوں ان کے کانوں پہ جو ہی نہیں دیں گی. جب وہ ڈیڈ لائن بالکل سر پہ آ گئی 6 فروری، اس کے بعد صبح فیصلہ آ گیا، شام میں آپ لوگ قومی اسمبلی میں لے کر بیٹھ گئے. انتظار کیوں کرتے ہیں کہ کوئی اور آئے آپ کو جھنجھوڑے؟ دیکھیں اس حوالہ سے 2/3 میجارٹی سے اس کو ہم نے ریزالو کرنا ہے. اور دوسری بات جو مین فوکس ہمارا کہ کنسنسس کے ساتھ اس کو پاس کیا جائے. جیسے ماضی کے اندر لیجسلیشن جتنی ہوئی ہے کنسنسس کے ساتھ ہوئی ہے، تمام پولیٹیکل پارٹیز چاہے وہ اپوزیشن کی ہو، ان تمام نے اس کو پاس کیا ہے. اور آج بھی ہماری یہ کوشش ہے، اگر یہ نہیں مانیں گے تو 2/3 میجارٹی کے ساتھ ہمارے پاس ہے. ہم ایک میسیج دینا چاہ رہے ہیں، اس کے پیچھے کوئی ہماری کمزوری نہیں، ہم ایک بہت بڑا میسیج دینا چاہ رہے ہیں کہ ہم جتنے بھی لڑیں گے آپس میں، پولیٹیکل پارٹیز اور اپوزیشن جو ہے اور حکومت جتنی بھی وہاں پر فائٹ کرے گی، لیکن جب بھی لیجسلیشن جب بھی ایسے ایشوز آئیں گے تو ہم پھر اکٹھے ہو کر اس کو انشاءاللہ سہارا دیں گے اور اس کی بھرپور تائید بھی کریں گے. اور میں سمجھتا ہوں اس بات کو ہم بہت نیگیٹو لے کے جا رہے ہیں، تو ہمیں ان چیزوں سے اب باہر نکلنا چاہیے. آج جس صدی میں ہم گزر رہے ہیں، جس دور سے ہم گزر رہے ہیں، بڑے چیلنجز آپ کو اور بھی ہیں. یہی نہیں ہے ملک کے اندرونی چیلنجز کو آپ فیس کر رہے ہیں، انٹرنیشنل چیلنجز آپ کو بہت بڑے بڑے چیلنجز ہیں جن کو آپ فیس کر رہے ہیں. اور یہ جمہوری گورنمنٹ ہی تھی جو ان چیزوں کو فیس کر چکی ہے، ان کا بھرپور مقابلہ کر رہی ہے. چاہے ایکسٹرنل چیلنجز ہو، عوام کو خمیازہ عوام کے، آپ لوگ روڈز پہ نکلیں تو صحیح، آپ لوگ ایک دن جائیں تو صحیح عوام کے پاس. آپ لوگ بلیو می کہ آپ لوگ نہیں روڈز پہ نکل سکتے. جب ہم روڈز پہ نکلتے ہیں تو ہمیں یہ لگتا ہے کہ ہم پتہ نہیں کتنے مسائل عوام کے ٹھیک کر دیتے ہیں، یا ہم پتہ نہیں عوام کے لیے کیا کرتے ہیں. کون سی روڈز پہ محترمہ آپ نادیہ مرزا صاحبہ، آپ پتہ نہیں کون سی روڈز پہ پھرتی رہتی ہیں. ہم حلقے میں رہتے ہیں، ہم پورے ہفتہ حلقے میں رہتے ہیں، لوگوں کی پریشانیوں کا ہمیں پتہ ہے، لوگوں کے مسائل کا ہمیں پتہ ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ آج ہم لوگوں کے مسائل کو 2 دن بھی چھوڑے، 2 گھنٹے کے لیے کراچی آ جائیے، میرے ساتھ نکل چلیے. میں آپ کو اس پروگرام میں لائیو یا آپ کو دعوت دے رہی ہوں، آپ کو انوائٹ کر رہی ہوں. آپ کراچی میں نہیں، میں آپ کو پہلے دعوت دیتا ہوں، آپ کے ساتھ میں بعد میں جاؤں گا. آپ میرے ساتھ چلیں، میرے حلقے میں چلیں، میں آپ کو لوگوں کے مسائل ہم سنتے ہیں. ہم باتیں نہیں ہیں، ہم نے کب کہا ہے کہ ہم نے یہاں پہ دودھ کی نہریں بہا دی ہیں؟ ہم یہ ایڈمٹ نہیں کر رہے، ہم یہ کہہ رہے ہیں بڑے مسائل ہیں، لیکن آج اس کے اوپر آپ حل کرنے کی طرف جا رہے ہیں. آج نہیں ہوں گے، کل ضرور ہوں گے. تو آج اس کے اوپر پالیسی جو بننی تھی، جو امپلیمنٹیشن ہونی تھی، وہ ہو چکی ہے. حسن نثار صاحب ٹھیک ہے، میں آپ کے پاس واپس آتی ہوں. حسن نثار صاحب مجھے یہ بتائیں، ہم نے جو ڈائم شروع کی ہے انشاءاللہ وہ 5-6 سال میں پروگرس دیں گے، امپرومنٹ ہوگی. حسن نثار صاحب مجھے ذرا اپوزیشن کے رول پہ بھی بات کرنی ہے آپ سے، کیونکہ جب سے ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جی کنسنسس ڈیولپ ہوں گے، 18ویں ترمیم ہو گئی، کنسنسس ڈیولپ ہو گئے، 19ویں ترمیم ہو گئی، اب پھر انتظار کیا جا رہا ہے جی بالکل کنسنسس ڈیولپ ہو جائیں گے، 20ویں ترمیم کا بھی جو ہاتھی کی دم ہے یہ بھی اس میں سے نکل جائے گی. یہ کنسنسس نہیں عوام کا یہ حال کیا. اگر کاش کہ یہ کنسنسس نہ ہوتے، وہ ایشوز جن پہ عوام کے مسائل تھے، اگر وہ اپوزیشن ایک بھرپور اپوزیشن کا صحیح معنوں کی اپوزیشن کا رول پلے کرتی تو حالات کچھ بہتر ہوتے.
حسن نثار صاحب ایک مختصر سا بریک لے لیتی ہوں, بریک سے واپس آؤں گی تو پھر میں سوال کا جواب لوں گی. ناظرین مختصر سا بریک, اپنی کالز کر کے اپنی کمپلین رجسٹر کرانا نہیں بھولیے گا. اگر آپ کے کسی بھی علاقے میں, پاکستان کے کسی بھی شہر میں آپ کی معلومات کے مطابق آپ کے ایریا میں لوڈ شیڈنگ ہوئی ہے تو پلیز ضرور اس نمبر پہ کال کیجیے اور ہمیں بتائیے اور اپنے نام کے ساتھ اپنی کمپلین رجسٹر کروائیے. مختصر سا بریک, واپس آتے ہیں.